रहमान रहीम। नावल इश्क की एक तमन्ना। राइटर मोमना शाह। किस्त नंबर 29। हैदर जब घर आया तो सवरी बाहर बालकनी में रखे झूले पे बैठी थी। वो झूले के किनारे पे सर टिकाए आसमान को खामोश नज़र से ताक रही थी। हैदर उसके पास आया था और चेयर घसीट कर उसके मुकाबले बैठा। क्या सोच रही हो? हैदर ने उसका हाथ थाम कर नरमी से पूछा। कुछ नहीं। वो अपने ख्यालों से चौंकी और उसे तका। कुछ तो सोच रही हो? ऐसे ही तो कोई यूं ख्यालों में डूबा नहीं बैठा रहता। वो उसकी आंख में जंग था, मुस्तफसिर था। सावरी ने उसकी नज़रों से नज़रें चुराई। कुछ भी नहीं सोच रही थी, तन्हा थी, अकेलापन महसूस हो रहा था, इसलिए यहाँ ऐसे आकर बैठ गई। जो भी डर है, खौफ है, मुझसे शेयर क्यों नहीं करती तुम? हैदर ने उसका दूसरा हाथ भी थामा था। अपने डर, खौफ, वहम इन लोगों से शेयर किए जाते हैं जिनसे कोई ताल्लुक हो। वो संजीदगी से कहती उसे एक नज़र देखकर रुकी थी। और आपसे मेरा कोई ताल्लुक नहीं। उसने अपने दोनों हाथ उसकी गिरफ्त से निकालकर तलखी से कहा। कोई ताल्लुक हो ना हो, दोस्ती का ताल्लुक तो है ना। हैदर ने नरमी से कहा। दोस्ती? जानते भी हैं कि दोस्ती का हक अदा करना कितना मुश्किल है। अक्सर लोग दोस्ती के इम्तिहान में फ़ेल हो जाते हैं और आप जैसे लोगों के फ़ेल होने के इम्कानात तो बहुत ज़्यादा होते हैं। वो तमस्कुर से कहती बालकनी से उठकर चली गई थी। हैदर गहरी सांस लेता उसके पीछे गया था। वो किचन में खड़ी दूध गिलास में उंडेल रही थी। सावरी, मुझे तुमसे मोहब्बत होगी, हैदर ने एक जज़ब से कहा। सावरी के हाथ थमे थे। उसने नज़रें मोड़कर उसे देखा। दूध का गिलास स्लेब पे पटक कर उसके मुकाबले लाई थी और एक जनाटेदार थप्पड़ उसके गाल पर रसीद किया था। हैदर ने बेयकीनी के आलम में उसे तका था। समझ क्या रखा है मुझे? पहले दोस्ती का झांसा, अब मोहब्बत का। बच्ची नहीं हूँ मैं, सब समझती हूँ। मैं आपके बच्चे को जन्म दे रही हूँ पैसे की खातिर। ये एक सौदा है और सौदे में मैं मज़ीद कोई सौदा नहीं चाहती। अपने दिल का सौदा तो बिल्कुल नहीं लगा सकती। वो चिल्ला कर कहती किचन से निकलकर अपने कमरे में बंद हो गई थी। हैदर माथा मसलता अपनी आंखें मूंद कर रह गया था। वो जितना सावरी और अपनी लाइफ आसान करने की कोशिश करता, चीज़ें उतनी ही मुश्किल होती चली जाती। वो तो अफसोस से सारे लाता लॉन्ज में सोफे पर आकर लेट गया था। मुस्तफ़ा, उठो ना, देर हो रही, ऑफिस नहीं जाना क्या आज? वो नहाई धोई पर्पल कलर के लान के प्रिंटेड सूट में खड़ी उसे जगाने की कोशिश में हलकान हो रही थी। बाल उसके हल्के गीले गीले हो रहे थे। नहीं, आज दिल नहीं कर रहा जाने का। मुस्तफ़ा ने करवट बदलते तकिया अपने मुंह पर रखा। ऐसे कैसे दिल नहीं कर रहा? चलो शराफा से उठो, काम चोर कहेंगे। वो उसके कंधे को मुसलसल झंझोड़ रही थी। यार प्लीज़ तरस खा लो मुझ पर और छोड़ दो मुझे। वो मिन्नत कर रहा था। क्या हो गया तुम्हें? वो इंसान जिसको काम के सिवा कुछ सूझता नहीं था, आज उसको छुट्टी करनी है। हैरत की बात है वो कुशन उसके मुंह पे से हटाकर गोया हुई। यही तो मैं कह रहा हूँ, वो लड़की जिसके लिए सोने के अलावा कुछ भी ज़रूरी ना था, वो अब क्यों इतना जल्दी उठने लगी है? मुस्तफ़ा ने कहते साथ ही उसके कलाई थाम कर उसे खींचा था। वो सीधी उसके पहलू में आकर गिरी थी। मुस्तफ़ा, उसने उसकी हरकत पे उसे घूरा था। जी मुस्तफ़ा की जान। वो उसके गिले बालों में मुंह देकर गोया हुआ। यार देर हुई है तुम्हें, ये छूर पंक्तियाँ बाद में कर लेना। वो उससे दूर होकर बैठी थी। नहीं, मुझे तो अभी ही करनी है, वो खुमारी से कहता उससे पहले कि उसे दोबारा खुद पे गिराता। नाज़नान उसके पास से उठकर ड्रेसिंग टेबल के सामने आई थी और अपने बालों में कंघर करने लगी थी। शराफा से मेरे पास वापस आओ, मुस्तफ़ा ने बिगड़े हुए तैवल लिए कहा। शराफा से उठो और ऑफिस के लिए तैयार हो। नाज़नान ने बिगड़े तैवल ही हुक्म सादर किया। तुम मुझ पे हुक्म चला रही हो? मुस्तफ़ा को अचंभा हुआ। जो भी समझो। वो बाल पोश पे झटकती उतरा कर गोया है। ज़िद्दा इतराओ मत, पता है ना कि अब कुछ कहूँगा नहीं तो नखरे दिखाने लग गई हो, मुस्तफ़ा ने खफगी से कहा और बिस्तर से उठकर उसकी पोस्ट पे आकर खड़ा हुआ था। नाज़नान उसे शीशा में देखकर घूरती उससे थोड़ी दूर हुई थी। मुस्तफ़ा मुंह बनाता फ्लैक्स के साथ गोया हुआ। तुम्हारे पास नहीं आया, ज़्यादा खुश फहम होने की ज़रूरत नहीं। मेरे पास नहीं आया तो फिर किसके पास आए हो यहाँ? वो बिना मुड़े अपने बालों को जोड़े की शक्ल में बांधने लगी थी जब मुस्तफ़ा ने झुक कर एक लम्हे में उसके गाल पे अपने लाभ रखे थे। नाज़नान उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरा था और मुस्तफ़ा कमीनगी से मुस्कुराता वाशरूम में बंद हो गया था। चिपको, नाज़नान बुड़बुड़ाई थी और फिर अपनी बुड़बुड़ाहट पे मुस्कुरा कर रह गई थी। मुस्तफ़ा और नाज़नान नाश्ता कर रहे थे जब ऊपर से नर्स भागती हुई नीचे आई थी। सर आलम सर को होश आ गया। मैंने डॉक्टर साहब को भी कॉल कर दी, बस वो भी अभी आते होंगे। नर्स ने फूले हुए सांस समेत का। सच भाई? मुस्तफ़ा और नाज़नान ऊपर की जाने भागे थे। जब वो दोनों ऊपर आए तो आलम की आंखें खोली हुई थी और वो साद नज़रों से छत को घूर रहा था। भाई? नाज़नान उसके बराबर आकर बैठी थी। आलम ने उसे संजीदगी से तका। भाई आप ठीक है ना? नाज़नान की आंखों से आंसू बहने लगे थे। ठीक हूँ मैं, तुम परेशान ना हो, आलम की आवाज़ में नकहा थी। आलम भाई? मुस्तफ़ा की आंखों में आंसू चमके थे। मैं ठीक हूँ मुस्तफ़ा, आलम ने उसके चेहरे पे छाया इज़्तिराब देख कर गहरी सांस लेकर कहा। डॉक्टर साहब आ गए, मुलाजमा ने आकर बताया। हाँ, उनसे कहो ऊपर आ जाओ। मुस्तफ़ा ने संजीदगी से कहा। मुलाजमा सर हिलाती बाहर चली गई। कुछ देर बाद डॉक्टर साहब आए और आलम का चेकअप किया, उससे चंद सवाल किए
اور پھر اس کو زندگی کی جانب ایک نیا ویلکم کیا۔ اب یہ بہتر ہیں، پر چلنے پھرنے میں انہیں دقت ہوگی، پر انشاءاللہ دھیرے دھیرے یہ بہت جلد ریکور ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب نے مسکرا کر بتایا۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب۔ مصطفیٰ نے ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ مینشن ناٹ، میں امید کرتا ہوں ایک ہفتے بعد آپ اپنا چیک اپ کرانے خود ہاسپٹل آئیں گے۔ ڈاکٹر صاحب نے عالم کو دیکھ کر مسکرا کر کہا، جس پہ عالم محض فیکا فیکا سے مسکرا کر رہ گیا۔ ڈاکٹر صاحب کوئی آدھا گھنٹہ بیٹھتے اور اس دوران ان کے ساتھ ناشتہ بھی کر لیتا، پھر چلے گئے۔ عالم نے مصطفیٰ کو خاموش نظروں سے تکا تو مصطفیٰ انہیں دیکھ کر مسکرایا تھا۔ وہ کہاں ہے؟ عالم نے سنجیدگی سے پوچھا۔ کون؟ مصطفیٰ نے تھوک نکل کر پوچھا۔ اچھے سے جانتے ہو کس کا پوچھ رہا ہوں، اور جھوٹ مات بولنا، کیونکہ تم یہ سوچ کر کہ میں کچھ سن نہیں رہا بہت کچھ کہہ چکے ہو۔ عالم نے درستگی پوچھا۔ وہ مل گئی ہے اور عالم وہ بیا ہے۔ مصطفیٰ کی بات پہ عالم کے گلے میں ایک گٹھلی ابھر کر معدوم تھی۔ اسے بلاؤ، عالم نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ یہاں نہیں ہے، مصطفیٰ نے اسے آگاہ کیا۔ وہ جہاں بھی ہے مصطفیٰ اسے میرے پاس واپس لے کر آؤ۔ عالم کے لہجے میں اگرائی تھی، پر وہ آنے کو تیار نہیں۔ مصطفیٰ نے بے چارگی سے کہا، مجھے نہیں پتا، اسے یہاں لے کر آؤ اور اسے یہ مت بتانا کہ میں ہوش میں آ چکا ہوں۔ عالم نے ساتھ نظریں سامنے دیوار پر ٹکایا کہا، میں کوشش ہی کر سکتا ہوں۔ مصطفیٰ نے بے چارگی سے کہا، مجھے کوشش نہیں وہ چاہیے۔ عالم نے آنکھیں موند کر کہا۔ مصطفیٰ دھیرے سے ساری لاتا چلا گیا۔ بیا پلیز چلو میرے ساتھ، تمہارے شوہر کو تمہاری ضرورت ہے۔ مصطفیٰ نے اس کی منت کی، اسے میری ضرورت ہے پر مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ شعلہ نے سنجیدگی سے کہا، پلیز بیا چلو، تم جو کہو گی میں وہ کروں گا۔ مصطفیٰ نے اسے منانا چاہا۔ سوچ لو، میں جو کہوں گی وہ کرو گے؟ شعلہ جلتے لہجے میں مستفسر، ہاں تم جو کہو گی وہ میں کروں گا بیا۔ مصطفیٰ نے چہ کر کہا، ٹھیک ہے، اپنی بیوی کو طلاق دے دو پھر۔ شعلہ نے سرد لہجہ میں کہا، مصطفیٰ اپنی جگہ پتھر کہو۔ اسے سمجھ نہیں آتا کیا جواب دے۔ وہ کئی لمحے خاموش بیٹھا رہا۔ کہنا بہت آسان ہوتا ہے مصطفیٰ، پر اپنے کہے پر عمل پیرا ہونا بہت مشکل۔ تم جا سکتے ہو اب یہاں سے۔ شعلہ نے تمسخر سے کہا، میں تمہاری بات ماننے کے تیار ہوں، پر میں طلاق ابھی نہیں دے سکتا، کچھ ماہ بعد دے دوں گا۔ مصطفیٰ نے کچھ سوچ کر کہا، ٹھیک ہے، پھر اسے تمہارے لیے تھوڑا اور آسان بنا دیتے ہیں۔ اپنا رویہ اپنی بیوی کے ساتھ پہلے جیسا کر دو، مجھے بھی تو پتہ چلے میرا بھائی مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے۔ اس نے سنجیدگی سے کہا، ٹھیک ہے، پھر چلو میرے ساتھ۔ مصطفیٰ نے سنجیدگی سے کہا، یاد رکھنا جس دن تم نے میری بات کے خلاف قدم اٹھایا اس دن میں ایسی جگہ چلی جاؤں گی کہ تم مجھے چاہ کر بھی نہیں ڈھونڈ پاؤ گے۔ شعلہ نے درستگی سے کہا، میں تمہاری بات کی خلاف ورزی نہیں کروں گا۔ مصطفیٰ نے جھٹکا، ٹھیک ہے، میں آتی ہوں اپنا سامان لے کر۔ وہ اپنے کمرے میں آ کر اپنا سامان باندھے۔ جب شعلہ اس کے کمرے میں آئی، مجھے یقین نہیں ہے تم واپس جا رہی ہو، میں تمہارے لیے بہت خوش ہوں۔ شعلہ تم نے یہ فیصلہ لے کر بہت اچھا کیا، ہم جہاں سے ہو کر آئی ہیں نا ان لڑکیوں گھر بس جانا بڑی بات ہے۔ شعلہ نے محبت سے کہا، اس کی آنکھوں میں آنسو چمک رہے تھے۔ بے فکر ہو، گھر تو میں تمہارا بھی بسا کر ہی رہوں گی۔ شعلہ نے اس کے گلے لگتے کہا۔ شعلہ پھیکا سا مسکرائی تھی، چلتی ہوں، کوئی بھی بات پریشانی ہو تو مجھے بلا جھجک کال کرنا۔ شعلہ نے کہتے ساتھ ہی اپنا بیگ اٹھانا چاہا۔ جب شعلہ نے اس کے ہاتھ سے بیگ لیا اور اس کے ساتھ لے کر باہر گئی، مصطفیٰ نے اس کا بیگ گاڑی کے ڈگی میں رکھا اور شعلہ کا سفر پھر سے عالم کی طرف گامزن ہو گیا۔ شعلہ جیسے ہی اندر آئی، نازنین جو لاؤنج میں بیٹھی تھی اسے دیکھ کر کھڑی ہوئی۔ بھابھی آپ؟ نازنین اسے دیکھ کر خوف زدہ ہوئے، پھر پر شعلہ کے پیچھے آتے مصطفیٰ کو دیکھ اس کی ہمت بندی تھی۔ آؤ تمہیں عالم کے کمرے میں چھوڑا، مصطفیٰ نے نرمی سے کہا اور نازنین کو سرے سے نظر انداز کرتا اوپر چلا گیا۔ نازنین کو عجیب تو لگا پر اسے لگا کہ شاید وہ پریشان ہو۔ خیر وہ وہیں صوفے پہ بیٹھ گئی۔ یہ کمرہ عالم کا ہے، تمہارا سامان ملازمہ لے آئے گی، مصطفیٰ نے سنجیدگی سے کہا اور دروازے سے ہی واپس لوٹ گیا۔ شعلہ نے قدم کمرے میں رکھے تو وہ بستر پر آنکھیں باندھ کے ہوش و خیرت سے بیگانہ پڑا تھا۔ شعلہ چلتے چلتے اس کے سر پہ آ کر کھڑی ہوتی، تم زندہ کیسے بچ گئے؟ وہ ہنسی تھی، تمہیں تو مرنا تھا۔ عالم تم زندہ کیسے بچ گئے؟ وہ اس کا ہاتھ تھام کر بے بسی سے ہنسی تھی، آنکھوں میں آنسو چمکے تھے اور یکدم بے قابو ہوتے آنکھوں سے پھسلتے عالم کے ہاتھ کی پوچھ پہ گری تھی۔ بہت پیار کرتی ہوں تم سے، پر جو تم نے میرے ساتھ کیا تھا وہ میں کبھی بول نہیں پاؤں گی، اور اس کا بدلہ تو لینا ہی تھا میں نے۔ تمہیں پتہ ہے ماں بننے والی ہوں میں، اور آف کورس تم باپ۔ وہ اپنی بات مکمل کرتے سسکی تھی، میں کتنا بھاگی تم سے، پر وہ آخری رات جب میں یہاں سے اپنا انتقام پورا کر کے بھاگنے والی تھی اس رات تم نے مجھے کمزور کر دیا۔ میری روح کو تو فتح کر دیا پر میرے جسم کو بھی اپنی ملکیت بنا دیا میر۔ وہ لب دبا کر کہتی، اس کا ہاتھ تھام کر دھیرے سے اپنے پیٹ تک لائی تھی اور اپنے ابھرے پیٹ پہ عالم کا ہاتھ ڈالا تھا۔ دیکھو تمہارا بچہ بہت شرارتی ہے، ابھی سے میں سوچتی ہوں جب یہ اس دنیا میں آ جائے گا تو کتنا شرارتی ہوگا، تم اس کے دل کی دھڑکن محسوس کر سکتی ہو نا؟ وہ کہتے ساتھ ہی پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ عالم نے اپنی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا تھا، دھیرے سے اس کے پیٹ پہ اپنا ہاتھ سرکایا تھا۔ شعلہ کا پورا وجود ایک جگہ تھما تھا، اس نے بے یقینی کے عالم میں میر عالم کو دیکھا۔ وہ آنکھیں کھولے اسے زخمی نگاہوں سے تاک رہا تھا۔ تمہیں ہوش آ گیا؟ وہ بے یقین ہوئی، بہت پہلے ہی ہوش آ گیا تھا، پر اب اس پہ لگتا ہے کہ سچ میں ہوش میں آ گیا ہوں۔ تم نے مجھے مارنا چاہا، اب بھی تم مجھے مارنا چاہتی ہو، تم نے میرے اعتماد کا قتل کیا۔
शोला उसके लिए तुम्हें कभी मुआफ़ी नहीं मिलेगी। आलम की आंखों में एक सादापन था जिस देख शोला के रीढ़ की हड्डी सुनाई थी। मुझे ये बात कहते हुए बिल्कुल भी अफसोस महसूस नहीं हो रहा कि मुझे अपनी बीवी अपने बच्चे की माँ से शदीद नफरत है, आलम ने कहते साथ ही उसके पेट पे से अपना हाथ हटाया था। मेरे ख्यालात भी तुम्हारे लिए कुछ ऐसे हैं, नफरत है मुझे तुमसे, शोला ने साद लहजे में तलखी से कहा और उसके पास से उठ गई। आलम उसके सरापे को घूर कर रह गया था। उसे लगा था शायद उसे अब अपने किए पर पछतावा हो, पर उसकी वो मिसाल थी कि रस्सी जल गई पर बाल ना गया। तुमने मेरी इतने सालों की मेहनत को खाक में मिला दिया शोला, तुमने जो किया उसके लिए तुम्हें बहुत पछताना पड़ेगा। आलम बिस्तर पे उठ बैठा था, पैर बिस्तर से नीचे उतार कर उसने जैसे ही खड़े होने की कोशिश की तो उसके पैर लड़ख गए। उससे पहले कि वो ज़मीन बोस होता, शोला आगे बढ़कर उसे थामा था। आलम ने बेरुखी से उसे खुद से दूर झटका था और दीवार का सहारा लेता बमुश्किल वाशरूम तक गया था। शोला ने उसे नम आंखें लिए तका और अपने आंसू गालों की जीनत बनने से पहले साफ कर लिए। ख़वातीन व हज़रात, वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। खुदा हाफिज़।